छह बातें अपनी सगी बहन को भी न बताना वरना पछताओगे। छह बातें अपने शोहर को कभी न बताना वरना पछताओगे। छह बातें अपनी बीवी को कभी न बताना वरना पछताओगे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। राज की बातें, अच्छी अच्छी नसीहतें, ज़िंदगी भर काम आने वाली 18 बातें। मोहतरम नाजरीन, इंसान अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए कोशिश करता है, लेकिन आप में से बहुत सारे लोग इस कोशिश में नाकाम हो जाते हैं। पता है क्यों? क्योंकि आप लोग अपना मुंह नहीं बंद रख सकते। शायद आपको मेरी बात बुरी भी लगी हो, लेकिन यही सच है। आज आपको 6 ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो आपने दूसरे लोगों को तो बहुत दूर की बात है, कभी अपनी सगी बहन को भी नहीं बतानी है। सबसे पहली बात, कभी भी लोगों को अपने प्लान्स के बारे में न बताएं। हर इंसान अपने हालात हिसाब से अपनी ज़िंदगी गुजारता है। बड़ी फितरी सी बात है कि जब लोग आपको अपने आप से बेहतर देखते हैं तो उनके दिल में न चाहते हुए भी एक हसरत जन्म लेती है। आप कहीं सैर के लिए जाना चाहते हैं, कोई बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं, अपने बच्चों की शादियां कराना चाहते हैं, किसी को कोई कामयाबी मिलने वाली है, आपकी या आपके शौहर को प्रमोशन होने वाली है, तनख्वाह बढ़ने वाली है, आप नया घर लेने वाले हैं या नया फर्नीचर लेने वाले हैं, तो प्लीज़ प्लीज़ कभी किसी से इन बातों को शेयर न करें। आप वेट किया करें कि पहले इस काम को हो तो लेने दें, इस काम को पाए तकमील तक तो पहुंच लेने दें, फिर बेशक आप सबको बता दें। अगर आप पहले ही सबको बता देंगे, यानी अभी वो काम हुआ ही नहीं है मगर आपने तो बता सबको दिया है, तो ये यकीन करें दूसरे की हसरत या नज़र आपके इस काम को होने ही नहीं देगी। आपको शायद मेरी बात अजीब लगे, मगर यकीन करें यही सच है। वो काम जो अभी तक हुआ ही नहीं है उसका ज़िक्र पहले से लोगों में किया करना, या तो वो काम रुक जाएगा। अगर वो काम अंजाम तक पहुंच भी जाए तो उसमें वो मज़ा नहीं रहेगा। सो प्लीज़ कभी भी अपने प्लान्स के बारे में किसी को न बताया करें। 6 बातें आपने दूसरे लोगों को तो बहुत दूर की बात है, कभी अपनी सगी बहन को भी नहीं बतानी। दूसरी बात, अपनी कमज़ोरियाँ कभी किसी को न बताएं। वो कमज़ोरी कोई भी हो सकती है। घर के हालात अच्छे नहीं हैं, या अल्लाह ने औलाद नहीं दी है, सेहत अच्छी नहीं है, ससुराल अच्छा नहीं मिला, शौहर अच्छा नहीं मिला। इसके अलावा और भी बहुत सारी कमज़ोरियाँ हो सकती हैं। जब इंसान किसी कमज़ोरी का शिकार होता है तो वो जाने या अनजाने में ख़ुद को तंज़ के काबिल समझना शुरू कर देता है, और वो चाहता है कि वो अपनी कमज़ोरियाँ किसी से शेयर करें ताकि बदले में उसको तसल्ली या मोहब्बत के 2 बोल मिल जाए। बस यहीं से आप सबसे बड़ी गलती करते हैं। लोग आपकी कमज़ोरियों को आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल करते हैं। देखें, सदा हर किसी से ताल्लुक़ात तो अच्छे नहीं रहते। 2 लोगों में इख्तिलाफ़ का होना बड़ी आम सी बात है। जैसे ही किसी भी छोटी सी बात पर आपका उस इंसान से इख्तिलाफ़ होगा जिसे आपने गलती से अपनी सारी कमज़ोरियाँ बता दी हैं, तो वो इंसान किसी भी वक्त आने पर उन कमज़ोरियों को आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर सकता है। इसलिए अपनी कमज़ोरियाँ कभी किसी को न बताएं। ये बातें जो आपने दूसरे लोगों को तो बहुत दूर की बात है, कभी अपनी सगी बहन को भी नहीं बतानी। तीसरी बात, आप मुस्तक़बिल में क्या करने वाले हैं या क्या करने का इरादा रखते हैं, कभी किसी को न बताएं। चुप रहें, खामोश रहें। अगर आप पहले ही अपना मुंह खोल देंगे तो आपका वो काम कभी नहीं होगा। इसलिए जो भी करना है खामोश रह कर करें। 6 बातें जो आपने दूसरे लोगों को तो बहुत दूर की बात है, अपनी सगी बहन को भी नहीं बतानी। चौथी बात, देखें हर इंसान के अपने कुछ सीक्रेट्स
اپنے کچھ راز ہوتے ہیں۔ سب سے بڑا بیوقوف انسان وہ ہے جو اپنے سیکریٹس لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہے۔ اپنے سیکریٹ سنبھال کر رکھیں، کبھی کسی کو اپنا راز نہ بتائیں۔ 6 باتیں جو آپ نے دوسرے لوگوں کو تو بہت دور کی بات ہے کبھی اپنی سگی بہن کو بھی نہیں بتانی۔ 5ویں بات، کبھی کسی کو اپنے یا اپنے شوہر کی کمائی نہ بتائیں۔ آپ کے سورس آف انکم کیا ہے، کبھی کسی سے شیئر نہ کریں۔ لوگوں کو اپنی انکم کے بارے میں کنفیوز ہی رہنے دیں، ان کو سوچ سوچ کر خود ہی اندازے لگانے دیں کہ آپ کے سورس آف انکم کیا ہیں، مگر اپنی زبان سے کبھی ان کو کچھ نہ بتائیں۔ 6 باتیں جو آپ نے دوسرے لوگوں کو تو بہت دور کی بات ہے کبھی اپنی سگی بہن کو بھی نہیں بتانی ہے۔ 6ٹھی بات، اپنی ناکامیاں کبھی کسی سے شیئر نہ کریں۔ ماضی میں اگر آپ کو ناکامیوں کا سامنا ہوا بھی ہے تو اپنی ناکامیابیوں میں سے سیکھیں کہ آخر غلطی ہوئی کہاں ہے۔ کامیاب وہی ہوتا ہے جو ناکامیابیوں سے سیکھتا ہے اور کوشش کرنا کبھی نہیں چھوڑتا، اور جو کوشش ہی نہیں کرتا ہے وہ اپنی ناکامیوں کا رونا روتا رہتا ہے اور لوگوں سے اپنی ناکامیوں کا تذکرہ کرتا رہتا ہے۔ اگر آپ رو رو کر لوگوں سے اپنی ناکامیوں کا تذکرہ کرتے رہیں گے تو یہی وہ لوگ ہیں جو فیوچر میں آپ کو ان ناکامیوں کے بدلے میں ایکسپلائٹ کریں گے۔ اپنی ناکامیوں کے بارے میں کبھی کسی کو نہ بتائیں، بلکہ اپنی ناکامیوں سے سیکھنے کی کوشش کریں۔ محترم ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں ان 6 باتوں کی جن کو اپنے شوہر کو کبھی نہیں بتانی چاہیے۔ 6 باتیں اپنے شوہر کو کبھی نہ بتانا۔ اپنے شوہر کو نہ بتائی جانے والی 6 باتوں میں سے سب سے پہلی بات، اپنے ماضی کا ذکر کبھی بھی اپنے شوہر سے نہ کریں۔ دیکھیں، ہر انسان کا اپنا ایک ماضی ہوتا ہے، آپ کا بھی ہے، یقیناً آپ کے شوہر کا بھی ہوگا۔ آپ کے ماضی میں 3-4 رشتے ٹوٹ چکے ہیں، یا آپ کے شوہر سے پہلے 2-3 لڑکیوں کے رشتے آئے تھے، یا آپ کے والدین آپ کی شادی کہیں اور کرنا چاہتے تھے لیکن شادی اب ان سے ہو گئی ہے۔ یہ ساری چیزیں کبھی بھی اپنے شوہر سے ڈسکس نہ کرنا، ورنہ ایک نہ ایک دن آپ ضرور پچھتاؤ گے اور پھر میری یہ چبھنے والی باتیں ضرور یاد آئیں گی۔ شوہر کو نہ بتائی جانے والی 6 باتوں میں سے دوسری بات، شادی کے بعد لڑکی کے والدین بہن بھائی اکثر ہی کچھ نہ کچھ لیتے یا دیتے رہتے ہیں۔ اکثر خواتین شوہر پر ذرا امپریشن جمانے کے لیے ایسی ساری باتیں اپنے شوہر کو بتا دیتی ہیں کہ آج ہم امی کی طرف گئے تھے تو امی 5,000 روپے دے دیے، یا بھائی نے 10,000 روپے دے دیے، یا بھابھی نے سوٹ دے دیا۔ تو یہ چیزیں کبھی بھی اپنے شوہر کو نہ بتائیں۔ بہت ساری بہنوں کو یہ بات بڑی عجیب لگے گی، لیکن میں بالکل آپ کو سچ بتا رہا ہوں، کیونکہ اگر آپ کے شوہر کو ایک مرتبہ یہ تسلی ہو گئی کہ آپ کو پیچھے سے اپنے گھر سے اتنا کچھ مل جاتا ہے تو یقین کریں کہ وہ آپ کے بیسک ضروریات کا بھی خیال رکھنا چھوڑ دیں گے، کیونکہ وہ یہ سوچیں گے کہ اس کو تو مل تو جاتا ہے۔ اس لیے میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں کہ کبھی بھی اپنی یہ والی باتیں اپنے شوہر کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ اس سلسلے میں شوہر سے ڈسکس نہ کریں، ورنہ پچھتاؤ گے اور پھر میری یہ چبھنے والی باتیں ضرور یاد آئیں گی۔ شوہر کو نہ بتائی جانے والی 6 باتوں میں سے تیسری بات، آپ کے میکے اور آپ کے خاندان میں کیا چل رہا ہے، آپ کے خاندان میں کس سے کیا جھگڑا ہے، آپ کی بہن کے لیے کوئی رشتہ آیا ہے، آپ لوگ اس کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں، آپ اپنے بھائی کی شادی کہاں کرنے کے لیے جا رہے ہیں، یا آپ کے گھر میں کوئی مشکل حالات چل رہے ہیں۔ اس طرح کے حالات اور ایسی باتیں اپنے شوہر کے ساتھ ڈسکس نہ کریں، ورنہ ایک نہ ایک دن آپ کو ضرور پچھتاوا ہوگا اور پھر میری یہ باتیں آپ کو ضرور یاد آئیں گی۔ شوہر کو نہ بتائی جانے والی
6 बातों में से चौथी बात, अपने शौहर को कभी किसी से कंपेयर न करें। आपकी बहन का शौहर इतना अच्छा है, वह आपकी बहन को ये चीज़ें ला के देता है, इस तरह से ख़याल लगता है, या फ़लाँ का शौहर इतना अच्छा है। नहीं, ये कंपैरिज़न आप बिल्कुल न किया करें। देखें, अगर आप इस तरह के कंपैरिज़न करेंगी तो फिर इस तरह के कंपैरिज़न आपके शौहर भी तो कर सकते हैं। वो भी तो कह सकते हैं कि मेरे दोस्त की बीवी ऐसी है, इतनी अच्छी है, इतना ख़याल रखती है, ये करती है, वो करती है। तो ये जो कंपैरिज़न की प्रैक्टिस है, चाहे आपके शौहर की तरफ से हो, चाहे वाइफ की तरफ से हो, तो ये बहुत गलत प्रैक्टिस है। ये दोनों में से किसी को भी नहीं करनी चाहिए। शौहर को न बताई जाने वाली 6 बातों में से 5वीं बात, आपके अंदर क्या क्या ख़ामियाँ हैं, आपकी कौन कौन सी कमज़ोरियाँ हैं, कभी भी अपने शौहर को न बताएं। कुछ बीवियाँ ऐसी होती है कि किसी कमज़ोर लम्हे में अपने शौहर का प्यार पाने के लिए, या उनकी तवज्जो चाहने के लिए, या अपने दिल को हल्का करने के लिए, या अपनी ये ख़ामियाँ और कमज़ोरियाँ अपने शौहर को बता देती हैं। चाहे शौहर जितने भी अच्छे क्यों ना हों, मगर ज़िंदगी में एक ऐसा लम्हा ज़रूर आता है कि जब शौहर आपकी इन्हीं ख़ामियों और कमज़ोरियों का ज़िक्र करके आपको हिट करते हैं। शौहर को न बताई जाने वाली 6 बातों में से छठी बात, बहुत सारी ख़वातीन की आदत होती है कि वह हर वक्त अपने शौहर के आगे उनकी वालदा का, उनके वालिद का, या उनके बहन भाइयों का, या उनके दूसरे रिश्तेदारों का रोना रोती रहती हैं। फिर ऐसे कहते हैं कि शौहर जैसे ही काम से वापस आए वो खाना नहीं पूछेंगी, वो पहले ये बताती हैं कि आपकी अम्मी ने आज ये किया, आपके भाई ने आज ये किया। लेकिन ये प्रैक्टिस अपने शौहर के साथ न किया करें, क्योंकि देखें, फ़र्क तो कुछ नहीं पड़ेगा। क्या होगा, क्या आपके कहने से जाकर क्या वो अपनी वालदा से लड़ना शुरू हो जाएंगे? क्या वो अपने वालिद से लड़ना शुरू हो जाएंगे, या अपने बहन भाइयों के साथ लड़ना शुरू हो जाएंगे? नहीं, ऐसा नहीं होगा। हाँ, ये ज़रूर होगा कि वो आपसे दूर होना शुरू हो जाएंगे। आपके शौहर को बहुत अच्छी तरह पता है कि उनके घर वाले कैसे हैं। आपको बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है। आप ये ज़िक्र बार बार करके अपने और उनके दरमियान में दूरियां पैदा न करें। बहुत सारे शौहर हजरात की आदत होती है कि वो अपनी बीवियों का बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाते हैं। अगर बीवी का वज़न थोड़ा सा ज़्यादा है तो इस बात को लेकर वो उन्हें तंग ही करते रहते हैं। बाज़ औक़ात सीरियस होकर और बाज़ औक़ात मजाक में, बॉडी शेमिंग मजाक में भी की जाए तो बॉडी शेमिंग ही है जो औरत बच्चों और घर की ज़िम्मेदारियों में मसरूफ़ होकर थोड़ा सा अपने आप को नज़रअंदाज ज़रूर कर देती है, जिसकी वजह से वो अपनी फ़िटनेस को भी इग्नोर करना शुरू कर देती है। अपने लिए थोड़ा सा टाइम निकालें और अपने आप को फ़िट रखने की कोशिश करें। अपने शौहर के लिए नहीं, अपनी सेहत के लिए। आपका वेट बढ़ रहा है या बढ़ चुका है, इस बारे में शौहर को बिल्कुल न बताएं, बल्कि वेट लॉस करने की कोशिश करें। बाद शौहरों का रवैया अपनी बीवी के साथ अच्छा नहीं होता। बीवी के साथ बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी से बात करते हैं, रिस्पेक्ट नहीं करते। देखें, रिश्ता कोई भी हो, प्यार बाद में आता है, सबसे पहले रिस्पेक्ट आती है। मियाँ और बीवी का रिश्ता प्यार पर चलेगा ज़रूर, मगर अगर रिस्पेक्ट होगी तो वो ता क़यामत चल सकता है। तो अगर शौहर बीवी की रिस्पेक्ट नहीं करता तो फिर ऐसे होता है कि बीवी के दिल से भी आहिस्ता आहिस्ता शौहर की मोहब्बत ख़त्म हो जाती है। लेकिन बहैसियत बीवी आपने कभी भी इस चीज़ का इजहार अपने शौहर से नहीं करना कि आपकी दिलचस्पी आपके शौहर से ख़त्म हो गई है।
نہ ایسی کوئی فیلنگز دینی ہے، اور نہ کبھی بھی زبان سے کہنا ہے کہ آپ کی سیونگز میں کتنے پیسے ہیں۔ کبھی بھی اپنے شوہر کو نہ بتائے، چاہے آپ کماتے ہی کیوں نہ ہو۔ مجھے پتہ ہے کہ گھریلو خواتین کچھ نہ کچھ سیونگز کے نام پر کچھ پیسے بچا لیتی ہیں، تو ان سیونگز کے بارے میں بھی کبھی اپنے شوہر سے کوئی ذکر نہ کریں۔ عام حالات میں اگر آپ نے وہ پیسے شوہر کو دے دیے تو اسے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اگر مشکل حالات میں وہ پیسے اپنے شوہر کو دیے تو وہ ضرور آپ کو پیار کرے گا اور عزت بھی دے گا، لیکن بہتر یہی ہے کہ اپنی سیونگ کے بارے میں اپنے شوہر کو کچھ نہ بتایا کریں، ورنہ ایک نہ ایک دن آپ ضرور پچھتاؤ گے، اور پھر میری یہ چبھنے والی باتیں ضرور یاد آئیں گی۔ محترم ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں ان 4 باتوں کی جن کو اپنی بیوی کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہیے۔ 4 باتیں اپنی بیوی کو کبھی مت بتانا ورنہ پچھتاؤ گے، اور یہ میری کڑوی باتیں پھر آپ کو بہت یاد آئیں گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا 4 باتیں اپنی بیوی کو کبھی مت بتانا۔ نمبر 1، اپنی بیوی کے سامنے رونا مت، چاہے کتنی بھی بڑی تکلیف ہو، کتنی بھی بڑی پریشانی ہو، چاہے اندر سے کتنے ہی ٹوٹ چکے ہوں، لیکن بیوی کے سامنے کبھی آنسو مت بہانا، ورنہ تمہاری بیوی ساری زندگی یہی سمجھے گی کہ یہ مرد بہت کمزور ہے، اپنے جذبات پر قابو نہیں پا سکتا، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر اداس ہو جاتا ہے، لہٰذا وہ تمہیں کمزور مرد سمجھنا شروع کر دے گی۔ نمبر 2، بیوی کے سامنے اس کے گھر والوں کی برائی مت کرنا، کیونکہ یہ عورت جب شادی کرتی ہے تو وہ اپنا گھر چھوڑ کر آتی ہے، لیکن وہ اپنے ماں باپ کبھی نہیں چھوڑ سکتی۔ نمبر 3، عورت کو کبھی بھی اپنی کمائی مت بتانا، کیونکہ ایک مرد کو ہی پتہ ہوتا ہے کہ گھر کس طرح چلانا ہے، سب کے خرچے کس طرح پورے کرنے ہیں۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ دعاؤں کی گزارش ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔